वेलकम बैक नाज़रीन। पाक इंडिया कशीदगी के तनाजुर में हम खुसूसी इंटरव्यू आज कर रहे हैं वज़ीर दिफा जनाब ख्वाजा मोहम्मद आसिफ साहब का। ख्वाजा साहब, इस दफ़ा हमने देखा आपकी मीटिंग्स हों, इसहाक डार साहब की मीटिंग्स हों, वज़ीर आज़म की जो मीटिंग्स हुई हैं, टेलीफोनिक गुफ्तगू हुई है इंटरनेशनल ममालिक के सरबराहान के साथ, जो रिस्पॉन्स आ रहा है इस दफ़ा वो उस तरह से नहीं है। मतलब इंडिया जो एक्सपेक्ट कर रहा था वो इंडिया के लिए मायूस कुन है। पहले जब ऐसे वाक़यात होते थे तो बहुत सारे ममालिक बगैर सोचे समझे उन्हें नॉट दे देते थे, गो अहेड दे देते थे। इस बार मामला मुख्तलिफ होने की वजह क्या है? क्या जियो पॉलिटिक्स है, या बहुत से ममालिक चूंकि इनवर्ड थिंकिंग कर रहे हैं, उनके अपने मसाइल हैं, या हमारे रीजनल हालात हैं कि इंडिया को वो सपोर्ट हासिल नहीं हुई आलमी तौर पर? मैं आपसे इत्तेफाक करता हूँ आदिल, ये सिचुएशन यही है। और मेरे नज़दीक जो है, जो मेरी नाकस अक्ल में जो आता है वो ये है कि फ्रॉम डे वन जो है ना, इस सारे जो ड्रामा रचाया गया है पहलगाम के अंदर, उसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवालिया निशान मरतब हुए हैं। इसलिए जो हमायत मिल भी रही है इस वक्त हिंदुस्तान को, वो उस तरह वाशगाफ अल्फाज में नहीं मिल रही है उनको। बिल्कुल हमायत मिल रही है। एक दो तीन ममालिक ने जो है कोई बातें इस तरह की हैं जिससे उसकी हमायत का जो है पैगाम मिलता है, लेकिन वो भी जो है कैटेगोरिकली जो है वाशगाफ अल्फाज में नहीं है कि ये हुआ है और ये किया गया है। या सब ने जो है उस वाक़े की क्रेडिबिलिटी, ये मोदी का जो एडवेंचरिज्म है उसने जो है एक बहुत बड़े मुल्क की क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवालिया निशान बना दिए। एक तो उसकी अपनी तारीख है, उसकी अपनी बैकग्राउंड है, उसका जो बायोडेटा है जो गुजरात से स्टार्ट होता है, वो सारे का सारा बड़ा भयानक और खौफनाक किस्म का बायोडेटा है उसका, बसीयत सियासतदान के, बसीयत चीफ मिनिस्टर के, बसीयत प्राइम मिनिस्टर के। दूसरा, ये इसको बाय नहीं किया, इसको जो है इस स्टोरी को क्रेडिबल स्टोरी जो है नहीं समझा गया द वर्ल्ड ओवर, जिसकी वजह से वो अभी भी जो है किसी मौके की तलाश में है जो उनके हिसाब से इस तरह एवेल्युएट हो कि वो उनके लिए मुनासिब हो और वो इस जंग को जो है मुसल्लत करें हमारे रीजन के ऊपर, हमारे मुल्क के ऊपर। ख़ालिद साहब, इंडिया से वॉइसेस हैं जो ये सवाल मुतवातर उठा रही हैं कि ज़्यूम करें पाकिस्तान चले इन्वॉल्व भी है, लेकिन कैसे हमलावर 200 किलोमीटर अंदर चले गए हमला करके, फिर कहाँ गायब हो गए? और ये बहुत बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर है। वो यही कह रहे हैं, अपने मीडिया की जो उनके मीडिया की सेन वॉइसेस है वो बार बार ये सवाल उठा रही हैं कि कहाँ गए वो लोग। सबसे बड़ी बात यह है कि वहां पे 9 लाख फौजी है वैली के अंदर, कश्मीर की वैली के अंदर हिंदुस्तानी फौजी बैठा हुआ है। वो वहां पे छोले खा रहे हैं बैठ के। अगर उनको ये भी नहीं पता लगा कि बंदे चले गए हैं, इसका मतलब है कि ये वारदात अंदर से हुई। अदरवाइज इतनी बड़ी प्रेजेंस जब फौज की हो और उसको जिस तरह आप 200 किलोमीटर कह रहे हैं वो पेनिट्रेट करके कोई बंदा चला जाए, तो इट्स अटर एंड एब्जेक्ट फेलियर, सिक्योरिटी फेलियर होगा। लेकिन क्योंकि ये मिली भगत सी, ये एक वारदात ऐसी थी जिसके पीछे इंडियन गवर्नमेंट की ब्लेसिंग थी, ये स्टेज किया गया था ड्रामा और उसमें बेगुनाह लोगों का खून बहाया गया, तो इसलिए ये पॉसिबल हो सका। अदरवाइज ये अगर कोई नॉर्मल वारदात होती, दहशतगर्दी की किसी तरफ से भी होती, तो वो इस वक्त जो सिक्योरिटी सिचुएशन है वहां पे, उसमें ये पॉसिबल ना होती। मैं ये बड़े उससे कॉन्फिडेंस के साथ कह सकता हूँ कि बड़ी मुश्किल होती। ये जो इतनी आसानी से हो गई है, फिर वो लोग चले भी गए हैं, 5 मिनट के अंदर FIR दर्ज हो गई, तो हम तो चले, हमारी तो एक मुखासमत है, दुश्मनी है आपस में। इंडिया के अंदर जो है बहुत ज्यादा आवाजें मीडिया पे बुलंद हो रही हैं कि ये ड्रामा अच्छा है। अच्छा, एक बात बार बार मुसल्लह अफवाज और जो सिविल क़यादत है वो ये कह रहे हैं कि हम वी विल नॉट बी द वन हु विल स्टार्ट बट वी विल फिनिश इट ऑफ, और साथ में ये भी कि ऐसा जवाब इस दफा दिया जाएगा जो आपकी समझ से भी बाहर होगा। इसका मतलब हमारा जवाब अनएक्सपेक्टेड होगा। देखें, यहाँ पे मैं एक और बात तो करूंगा पेश वक्त कि मैं आपके सवाल का जवाब दूं कि जो इस वक्त टेबल के ऊपर शहबाज शरीफ की जो ऑफर मौजूद है कि कोई
5, 4, 5, 6, 3, 8 نمبر جو بھی فکس کر لیں ممالک جو ہے اس کی انویسٹیگیشن کر لیں. انڈیا کیوں نہیں ایکسیپٹ کر؟ وہ اپنی مرضی کے اس میں بندے رکھ لے, کوئی نیوٹرل بندے رکھ لے, کوئی اپنی مرضی کے بندے رکھ لے جن کے اوپر ان کی کریڈیبلٹی کے اوپر اعتماد ہو. کچھ جو ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کے, یہ نہیں, ہم نہیں کہتے کہ فلاں کو رکھ لیں, فلاں کو رکھ لیں, فلاں کو رکھ لیں. اس میں جو کانسٹیٹیوٹ ہوگا اس قسم کا کمیشن جو ہے تو لازمی طور پہ ہم بھی اپنا انپٹ دیں گے اس میں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن یہ ایک انٹرنیشنل کریڈیبل پلیٹ فارم سے اس کو انویسٹیگیٹ ہونا چاہیے, اور انڈیا اس کو ریزسٹ کر رہا ہے. ریزسٹ کیا, اس کی بات کرنے کو تیار نہیں ہے اس کا ایک انویسٹیگیشن کرائے. اب دنیا میں یہ رسم ہے, آپ کے شہر میں کسی گلی محلے میں کوئی واردات ہو تو اس کی پہلے سب سے ایف آئی آر کو کیا کہتے ہیں, فرسٹ انویسٹیگیشن رپورٹ ہوتی ہے. تو وہ یہ ایف آئی آر جو ہے آپ نے لوکل تھانے میں تو جمع کرا دی ہے, اور شور ساری دنیا میں آپ نے جو ہے وہ مچایا ہوا ہے. آپ ایف آئی آر درج کرائیں اقوام متحدہ کے پاس, سیکورٹی کونسل کے پاس, اینڈ لیٹ دیم میک اے کمیشن کہ بھائی یہ ہمارے پاس ایک ایف آئی آر درج ہوئی ہے تو اس کی ذرا انویسٹیگیشن تو کریں کہ کلپریٹ کون ہے. یہ میں کوئی غلط بات کہہ رہا ہوں عادل صاحب؟ نہیں, یہ میں میٹافوریکلی بات کر رہا ہوں کہ یہ جس طرح ایک تھانے میں ایف آئی آر ہوتی ہے, یہ ایف آئی آر سیکورٹی کونسل میں درج کرا, یہ ایف آئی آر اقوام متحدہ میں درج کرا, یو این میں درج کرا دیں, اینڈ لیٹ دیم اینی انٹرنیشنل فورم جو ہے ایکسیپٹیبل ٹو انڈیا اس کے اوپر درج کرا دیں, اور لیٹ دیم میک اے کمیشن, اور وہ انویسٹیگیٹ کرے وہ جو ہے کسی کے اوپر جو ہے. دیکھیں یہ ساری دنیا میں ایک گلی محلے کے تھانے سے لے کر دنیا کی جو سب سے بڑی عدالتیں جو ہیں وہ آئی سی جے ہے یا یو این ہے یا جو سب تحقیقاتی کمیشن بناتی ہیں. پہلے آپ خود ہی واردات کرتے ہیں, خود ہی اس کا فیصلہ کر لیتے ہیں, خود ہی اس کی جو ہے ریٹیلیشن جو ہے پرپوز کرتے ہیں. تو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی ہندوستان جو ہے, مودی صاحب جو ہے اپنے ملک کے قد کاٹ, اپنے ملک کی آبادی, اپنے ملک کے جو بھی ان کا جو بھی ہے سٹیٹس جو ہے اس کے مطابق بات کریں. اس طرح کی باتیں جو ہے وارداتیوں والی باتیں مت کریں. خواجہ صاحب, پاکستان کے رسپانس کے حوالے سے بتائیے گا, کیسا رسپانس ہو سکتا ہے اگر اگریشن ہوئی؟ نہیں بالکل جی, ہم رسپونڈ کریں گے, ہم انیشیٹ کچھ نہیں کریں گے, کیونکہ ہمارا کوئی جھگڑا نہیں ہے. جھگڑا جو ہے یہ انہوں نے سٹارٹ کیا ہوا ہے, ہمارا کشمیر پہ جھگڑا ہے بالکل ہے. لیکن کمنگ بیک ٹو دا واردات جو ہوئی ہے پہلگام میں, اس میں جو بھی ڈرامہ رچایا انڈیا نے رچایا ہے, اگر اس کو بنیاد بنا کے وہ کوئی کرنا چاہتے ہیں, وچ وڈ بی آئی تھنک بہت ہائیلی کنڈیم ہوگا ساری دنیا میں, تو اس کا جواب جو ہے ہم بالکل اس کے جو 2 قدم آگے ہی ہوگا جو وہ کریں. بہت بہت شکریہ. ناظرین, آپ نے سنا آخر میں جو خواجہ صاحب نے کہا کہ پاکستان کا جو رسپانس ہوگا وہ انڈیا سے 2 قدم آگے ہوگا. لیٹس سی کہ کس طرف یہ سچویشن جاتی ہے. بریک کے بعد تحریک انصاف کے مرکزی رہنما بیرسٹر علی ظفر صاحب ہمیں جوائن کریں گے, اور اس کے بعد اقوام متحدہ میں پاکستان کے سابق مستقل مندوب منیر اکرم صاحب بھی ہمیں جوائن کریں گے.